बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर, इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं लाइन ऑफ कंट्रोल से बहुत सारी जो आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। सबसे बड़ी खबर तो ये है नारोवाल, शकरगढ़ और उसके बाद सियालकोट और जफरवाल के इलाके में पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने एक बहुत बड़ी कार्रवाई की है जिसकी वजह से दुश्मन पर हैबत तारी हो गई है। इसकी तमाम तर डिटेल जबकि पाकिस्तान के शेर जवानों ने आज भारतीय स्पॉन्सर्ड सबसे बड़े जो दहशतगर्द मंसूबा साज हैं उनका सफाया कर दिया है। बहुत बड़ी तादाद में मारे गए, ये कौन कहाँ पे, इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही कुछ और ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। भारत ने और पाकिस्तान ने अपने एरियाज़ में देहातों को खाली करने के अहकाम दे दिए हैं और रूस ने पाकिस्तान से और इंडिया से रब्ता किया है। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी एक खौफनाक जंग का माहौल बना चुकी है। दोनों तरफ से अहम तरीन अहकाम दे दिए गए हैं और पाकिस्तान के आर्मी चीफ लम्हा बलम्हा तमाम तर सूरत हाल का जायजा लेने के लिए खुद फ्रंट लाइन पे मौजूद अपने फौजी जवानों का हौसला बढ़ा रहे हैं। और नाज़रीन, भारत ने अपने इलाके के अंदर जो देहात तमाम तर सरहदी देहात हैं उनको खाली करवा लिया है। कुछ जो दूर पार हैं उनको इस वक्त नाज़रीन वहाँ पे क्या किया गया है कि जो मोर्चे हैं वहाँ पे बनाए गए। और नाज़रीन, भारतीय फौज की जानिब से एक और बुज़दिलाना काम किया गया है कि मकबूजा कश्मीर में जो आबादियाँ हैं, मुसलमान आबादियाँ हैं, वहाँ पर अपने जो तोपखाने हैं, अपने हथियार हैं, उनको डिप्लॉय किया गया है ताकि पाकिस्तान की जानिब से जंग की सूरत में जब हमला किया जाएगा तो उसके बाद ये डेफिनेटली आबादियाँ जो हैं ये जो है वो हमले की जद में आएंगी और वहाँ पे आम लोगों की कैजुअलिटीज़ बढ़ेगी। तो ये एक मकाराना चाल जो है वो अरसा दराज से भारत की चल रही है। अब भी इन्होंने यही चाल चली है कि इस वक्त वहाँ पे शहरी जो आबादियाँ हैं वहाँ पर इन्होंने अपने हथियारों को डिप्लॉय किया है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है। भारत ने नाज़रीन आपको बताया कि लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर तकरीबन 2000 के करीब पुख्ता बंकर्स जो हैं इस सीज फायर का जो फेज़ है इस दौरान बना रखे हैं और पाकिस्तान के पास बहरहाल उनका भी तोड़ मौजूद है और पाकिस्तान वक्त आने पे इसका जवाब देगा। लेकिन इस वक्त जो कशीदगी का माहौल है इसमें पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने नाज़रीन जंगी मशकें बिल्कुल भारत के बॉर्डर के ऊपर यानी पाकिस्तान और जो भारत का बॉर्डर है लाइन ऑफ कंट्रोल वहाँ पे बिल्कुल उसके ऊपर जो एरियाज़ हैं जिसमें नारोवाल है, उसके बाद सियालकोट है, शकरगढ़ है और नाज़रीन जफरवाल का जो इलाका है यहाँ पर नाज़रीन जंगी मशकें की हैं और तबाहकुन हथियारों का नाज़रीन मुजाहरा किया गया। इसके साथ ही नाज़रीन 4.4 शिद्दत का ज़लज़ला भी इस एरिया के अंदर आया है और इस वक्त भारत जो है वो शदीद खौफज़दा भी है। पाकिस्तानी शहजादों की तैयारियाँ जो हैं वो अरूज पे हैं। भारत को गुज़िश्ता 72 घंटों में काफ़ी बड़े बड़े सरप्राइजेज जो है मिले। पाकिस्तान ने नीलम वैली के अंदर, उसके बाद जो दीगर एरियाज़ के अंदर अटैक किए हैं उनमें बड़ी तादाद में भारतीय फौजियों की हलाकतें भी हुई हैं। लेकिन नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि भारत बावजूद इस सब के आगे बढ़ने से रुक भी रहा है। उसकी वजह यह है कि वो आलमी सतह पे इस तरह का माहौल बनाना चाहता है कि अमेरिका उसकी जो है वो दुम पे हाथ फेरता रहे। अब सूरत हाल ये है नाज़रीन कि भारत जो है वो हकायक को छुपाने के लिए पाकिस्तानी यूट्यूबर्स जो हैं उनकी वहाँ पे जो रसाई है जो भारत के अंदर उनको बैन किया जा रहा है। तो उसमें पाकिस्तान के जो बहुत सारे लोग हैं वो इसमें शामिल हैं। लेकिन जितने भी पाकिस्तानी यूट्यूबर्स हैं उनसे मैं ये कहूँगा कि वो हकायक जो है वो सामने रखें। पाकिस्तान के नाज़रीन जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार, DGISPR और उसके बाद आला अहदेदारान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर भी उन्होंने कहा कि हम जंग को नहीं बढ़ाना चाहते, हम पहले हमला नहीं करेंगे, लेकिन अगर हमला किया गया तो उसका ऐसा जवाब देंगे कि दुश्मन याद रखेगा। दूसरे लफ्ज़ों में वाज़ेह तौर पे कहा कि हमारी अमन पसंदी को हमारी कमज़ोरी ना समझा जाए। पाकिस्तान जब जवाब देगा तो उसमें तमाम तर ऑप्शंस जो हैं वो इस्तेमाल किए जाएंगे, दुश्मन किसी गलत फहमी में मत रहे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो पाकिस्तान की जानिब से ये फायर पावर का मुजाहरा किया गया है इसका मकसद भारत को वाज़ेह तौर पर बताना है कि पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो किसी भी तरह के हालात और जंगी हालात से निपटने के लिए मुकम्मल तैयार है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त सिचुएशन ये है
کہ رشیا نے پاکستان سے رابطہ کیا ہے، رشیا نے جو انڈیا ہے اس کے ساتھ بھی رابطہ کیا اور کہا ہے کہ جنگ جو ہے وہ کسی مسئلے کا حل نہیں، ہم 3 سال سے جنگ لڑ رہے ہیں، تو آپ لوگ جو ہے معاملے کو، دونوں چونکہ ایٹمی ملک ہیں اور دونوں ملک جو ہے افہام و تفہیم سے معاملے کو حل کریں۔ دوسری جانب سعودی عرب کی جانب سے بھی جو ہے وہ رابطہ کیا گیا۔ لیکن ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو ایف بی آئی کے ڈائریکٹر ہیں، امریکن ایف بی آئی کے، جو ان کا نام ناظرین یہ آپ کو پتا ہے کہ یہ اس کا تعلق بھارت سے ہے، بھارتی نژاد ہے، اور اس نے ناظرین اپنی اصلیت دکھائی ہے۔ اس نے ناظرین پٹیل نے کیا کیا ہے کہ اس نے کہا جی کہ ہم بھارت کے ساتھ کھڑے، یعنی وہ جو اندر کا ہندو ہے وہ انتہا پسند ہندو باہر نکلا ہے، یعنی حقائق کی بات نہیں کر رہے ایف بی آئی کا ڈائریکٹر۔ اور کتنی سطحی سوچ ہے ایک انتہا پسند ہندو کی طرح کہ آپ ایف بی آئی کا ڈائریکٹر ہونے کے باوجود آپ کہتے ہیں جی ہم تو بھارت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ ان کی ناظرین جو ہے وہ اوقات ہے، یہ ان کی حیثیت ہے۔ دوسری جانب جو امریکی جو فارن منسٹر ہیں مارکو روبیو، اس نے کہا ہے کہ پاکستان اور بھارت کے ساتھ جلد ہی رابطہ کریں گے معاملے کو کول ڈاؤن کرنے کے لیے اور معاملے کو بہتر کرنے کے لیے، کیونکہ اس وقت ناظرین میں نے آپ کو بتایا تھا کہ امریکہ نے پاکستان سے رابطہ کیا ہے۔ پاکستان کو کہا گیا ہے کہ اگر بھارت کی جانب سے حملہ کیا جاتا ہے تو پاکستان نیوکلیئر ویپنز کا استعمال نہیں کرے گا۔ لیکن ناظرین آج پاکستان نے جو پریس کانفرنس کی ہے جس میں فوج کے ترجمان اور اس کے بعد جو وزیر خارجہ ہیں وہ موجود تھے، اور انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ نہ صرف جنگ کا جواب دے گا بلکہ تمام آپشنز کو استعمال کرے گا۔ یہ امریکہ کو بھی میسج دیا گیا پاکستان کی جانب سے کہ آپ جو کہتے ہیں جی کہ یہ حملہ کرے گا تو پاکستان جو ہے خاموش ہو جائے گا اور ایٹمی حملہ نہیں کرے گا، تو ہم تمام آپشنز اپنی ٹیبل پہ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین لائن آف کنٹرول کے مختلف سیکٹرز میں جو ہے وہ اس وقت کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے، فوجی موجودگی بڑھ رہی ہے دونوں جانب سے، اور اس وقت سچویشن مقبوضہ کشمیر کے اندر کافی زیادہ پریشان کن ہے ناظرین۔ وہاں پہ بڑی تعداد میں انتہا پسند ہندوؤں کو داخل کیا گیا ہے کہ جنگی حالات میں یہ وہاں پہ عام جو کشمیری ہیں ان کا قتل عام شروع کر دیں گے، اور الزام جو ہے ان ایریاز میں پاکستان کے اوپر لگایا جائے گا کہ پاکستانی فائر ہونے کی وجہ سے یا پاکستان نے جو فائر کیا ہے اس فائر بھی کے لوگ مارے گئے۔ تو یہ پلاننگ اس وقت ناظرین چل رہی ہے۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتا چلیں کہ آج جو بھارت کے اہم ترین وزیر ہیں انہوں نے کہا جی کہ یہ مودی نے توجہ ہٹانے کے لیے معاملات سے جو سنتاس معاہدہ ہے اس کو ختم کرنے یا معطل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ تو انہوں نے کہا پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ایسا عجیب و غریب بلف ہے جو مودی سرکار نے مارا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مودی سرکار کے پاس یعنی بھارت کے پاس اگر یہ پانی روکتا ہے تو پھر پانی کو سٹور کرنے کے لیے کوئی بھی آپشن موجود نہیں ہے، لہٰذا اس نے جو بھی فیصلہ کیا ہے، یہ جو بھی انہوں نے معاملات کیے صرف عوام کی توجہ کو بٹانے کے لیے کیا ہے تاکہ پہلگام حملے کے حوالے سے تحقیقات کی طرف عوام کی توجہ نہ جائے۔ لیکن ناظرین اس وقت جو سچویشن ہے وہ کافی زیادہ کروشل ہے۔ پاکستان کی عسکری اور سیاسی قیادت ایک پیج پر، پوری پاکستانی قوم اپنی فوج کے کندھے سے کندھا ملا کے کھڑی ہے، ان کی بیک پہ کھڑی ہے، ان کی سپورٹ میں کھڑی ہوئی ہے، اور دشمن جو ہے وہ اسی وجہ سے لرز رہا ہے کیونکہ وہاں پہ تو کافی زیادہ پرابلمز ہیں، کافی زیادہ مسائل ہیں۔ بھارتی جو قوم ہے وہ اس وقت مودی سرکار کے اس جنگی جنون میں اس کا ساتھ نہیں دے رہی سوائے ان کے انتہا پسند ہندوؤں کے۔ باقی جو ہے وہ سارے اس کے ڈراموں کو بھی سمجھتے ہیں اور انہیں پتہ ہے کہ مودی سرکار یہ ڈرامہ کیوں کر رہی ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہے۔ ایک اور بڑی خبر آپ کو بتاتے چلیں، ڈیرہ بگٹی کے علاقے میں بھارتی سپانسرڈ دہشت گرد جو ہیں ان کو ناظرین دلیل اور ماما جو ہے اس کو ڈیرہ بگٹی میں آج نشانہ بنایا گیا۔ بڑی تعداد میں اس کے ساتھ اس کے دہشت گرد بھی تھے جو کہ ناظرین یہ جو ٹرین حملہ ہے اس میں ملوث تھے، تو ان کو آج جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ اس میں بڑی تعداد کے اندر دہشت گرد مارے گئے ہیں، اور ساتھ اس کا یہ سب سے بڑا کمانڈر جو کہ بھارت کی جانب سے یہ بی ایل اے کا کمانڈر جو ہے وہ ہدایات لیتا تھا اور پاکستان کے سرزمین پہ دہشت گردی کرواتا تھا، وہ آج مارا گیا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔